आप सबका इस एक्सप्लेनर में खुशामदीद। आज की इस गुफ्तगू में हम तारीखी हवालों और जदीद साइंस की मदद से याजूज और माजूज की मुकम्मल कहानी को समझने की कोशिश करेंगे। हम उनके आगाज़, हज़रत ज़ुल्करनैन के बनाए गए उस अजीम हिसार और फिर क़यामत के करीब उनके खुरूज के राज से पर्दा उठाएंगे। साथ ही हम ये भी देखेंगे कि आखिर उनकी दुनिया कैसी हो सकती है और उनका अंजाम क्या होगा। चलिए शुरू करते हैं। अब देखिए, सबसे पहला और अहम सवाल जो जहन में आता है वो ये है कि आज के इस एडवांस दौर में जब ज़मीन का चप्पा चप्पा मैप हो चुका है, एक इतनी बड़ी फसादी कौम आखिर कहाँ छुपी हो सकती है। इस पैराडॉक्स को समझने के लिए ना हमें ज़मीन की गहराइयों पर नज़र डालनी होगी। इंसान इन गहरी और तारीक गारों के बारे में दरअसल बहुत कम जानता है। इसका अंदाज़ा आप अमेरिका के साल 2009 के नती पुटी केव हादसे से लगा सकते हैं। वहाँ एक बड़ा तजुर्बाकार एक्सप्लोरर रास्ता भटक कर हमेशा के लिए एक गार में इस तरह फंसा कि आखिरकार उसी गार को उसकी कब्र बनाकर हमेशा के लिए बंद करना पड़ा। ज़मीन के अंदर ऐसी अनगिनत गारें हैं जहाँ तक हमारी पहुँच आज तक नहीं है। अगर हम सतह ज़मीन यानी सरफेस की बात करें तो हमारी टेक्नोलॉजी बहुत आगे है। जैसे अमेरिका का KH-11 सैटेलाइट आसमान से ज़मीन पर 3.9 इंच की मामूली सी चीज़ को भी वाज़े देख सकता है। लेकिन ज़मीन के अंदर का मामला बिल्कुल मुख्तलिफ है। सोवियत यूनियन ने कोला सुपर डीप बोरवोल प्रोजेक्ट के तहत मुसलसल 27 साल खुदाई की, और आप जानते हैं वो कितना गहरा जा सके? सिर्फ 12 किलोमीटर, क्योंकि ज़मीन की शदीद हरारत ने उनकी ड्रिल्स को ही पिघला दिया था। तो ज़मीन के अंदर का निज़ाम और उसकी गहराइयाँ आज भी हमारी पहुँच से बहुत दूर हैं। तो सवाल ये पैदा होता है कि अगर कोई आबादी इन गारों में रहती है तो वो जिंदा कैसे है। देखिए, बायोलॉजी में एक बड़ी इंटरेस्टिंग टर्म है जिसे ट्रोग्लोबाइट कहते हैं। ये वो जानदार हैं जो मुकम्मल अंधेरे में गारों के अंदर रहते हैं। वक्त के साथ इनके जिस्म का रंग खत्म हो जाता है और इनकी बीनाई चली जाती है, लेकिन इनकी बाकी सेंसेस इतनी तेज हो जाती हैं कि ये मामूली सी आहट और वाइब्रेशन को फौरन पहचान लेते हैं। स्कॉलर्स और मुहक्किकीन ये तजवीज़ करते हैं कि ऐसी खुफिया कौमें शायद ट्रोग्लोबाइट्स की तरह ही ज़मीन के अंदर जिंदा हों, जो इंसानी वजूद को कई घंटे पहले महसूस करके मज़ीद गहराइयों में छुप जाती हैं। इनकी फिजिकल अपीयरेंस के हवाले से भी हमारे पास बड़ी वाज़ेह निशानियां मौजूद हैं। अहादीस और खालिद इब्न अब्दुल्ला इब्न हरमला की रिवायत के मुताबिक ये कौम हज़रत नूह की औलाद याफित बिन नूह की नस्ल से है। इनकी आंखें छोटी, चेहरे चौड़े और गोश्त से भरे हुए हैं, और बालों में सुर्खी और स्याही की झलक है, जिसे अरबी में सुब अल शिआफ कहते हैं। उनके चेहरों को बिल्कुल उन ढालों से तशबीह दी गई है जिन पर चमड़े की तहें लगी होती हैं। ये कोई आम लोग नहीं हैं। इनकी इस फसादी और खून खराबा करने वाली तबीयत को रोकने के लिए तारीख का एक बहुत अजीम वाक़या रूनुमा हुआ, जब अजीम फरमरावा हज़रत ज़ुल्करनैन अपने सफ़र में 2 पहाड़ों के दरमियान पहुँचे तो उन्होंने वहाँ मकामी लोगों को यजूज और माजूज के जुल्म का शिकार पाया। इन लोगों को बचाने के लिए उन्होंने अपने अजीम वसाइल का इस्तेमाल करते हुए लोहे के बड़े बड़े ब्लॉक्स और पिघले हुए तांबे से एक ऐसी नाकाबिले तस्खीर दीवार तामीर की जिसने इन ट्राइब्स को हमेशा के लिए कैद कर दिया। ये अजीम दीवार वैसे आज तक अपनी जगह कायम है, लेकिन रिवायात हमें बताती हैं कि इनका आज़ाद होना आखिरी ज़माने की 10 बड़ी निशानियों में से एक है। इनका खरूज दज्जाल की शिकस्त और हज़रत ईसा के नुज़ूल के फ़ौरन बाद मुकर्रर है। ये एक मखसूस तयशुदा वक्त पर ही होगा, जिसकी तैयारी में ये कौम सदियों से लगातार जुटी हुई है। और जानते हैं, इनके निकलने के पीछे एक बहुत बड़ी आयरनी है। ये लोग रोज़ाना इस दीवार को खोदते हैं, यहाँ तक कि सूरज की रोशनी नज़र आने लगती है। लेकिन जब वो अगले दिन वापस आते हैं तो दीवार फिर से मुकम्मल और मजबूत हो चुकी होती है। लेकिन एक दिन ऐसा आएगा जब उनका सरदार दीवार खोदते हुए अनजाने में एक भूला हुआ कलमा कहेगा, इंशाल्लाह हम इसे कल तोड़ेंगे। इस एक लफ्ज़ और खुदाई मंसूबे के तहत अगली सुबह वो दीवार वाकई टूट जाएगी और इनका अजाब आखिरकार इस दुनिया पर आज़ाद हो जाएगा। आज़ाद होते ही ना इनकी तादाद इस कदर ज़्यादा होगी कि वो हर बुलंदी से एक सैलाब की तरह नीचे उतरेंगे। आप उनकी वहशत का अंदाज़ा इस बात से लगाएं कि इनका पहला दस्ता जब इज़राइल में मौजूद लेक टाइबेरियस झील पर से गुजरेगा तो उसका कतरा कतरा पी जाएगा, और जब इनके आखिरी लोग वहां पहुंचेंगे तो वो उस बिल्कुल सूख चुकी झील को देखकर कहेंगे कि शायद यहाँ कभी पानी हुआ करता था। इस आलमगीर हमले के दौरान इंसानियत का क्या हाल होगा,
لوگ اپنی اور اپنے جانوروں کی جان بچانے کے لیے قلعوں اور گھروں میں اس طرح محصور ہو جائیں گے کہ باہر نکلنا ناممکن ہو جائے گا۔ خوراک کی اتنی شدید قلت پیدا ہو جائے گی کہ فاقہ کشی کی وجہ سے ایک عام سے بیل کا سر بھی اس وقت کے 100 دینار کے برابر قیمتی ہو جائے گا۔ سوچ کے ہی رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ دنیا میں ہر طرف تباہی مچانے کے بعد ان کا تکبر اور جہالت اس قدر بڑھ جائے گی کہ وہ سمجھیں گے کہ زمین والوں کو ختم کرنے کے بعد اب آسمان والوں کی باری ہے۔ وہ اپنے لکڑی کے پریمیٹو تیر آسمان کی طرف پھینکیں گے اور حیرت انگیز طور پر وہ تیر خون سے لتھرائے ہوئے واپس آئیں گے۔ اب یہ چاہے فضا میں اڑتے پرندوں کا خون ہو یا پھر قدرت کی طرف سے ایک الہی دھوکہ، لیکن یہ ان کے غرور کو انتہا تک پہنچا دے گا۔ اور پھر اچانک ان کا انجام ہوگا۔ حضرت عیسیٰ کی دعا کے نتیجے میں ان کی گردنوں میں اچانک ایک انفیکشن پیدا ہوگا جس سے یہ سب کے سب یکمشت ہلاک ہو جائیں گے۔ اگر ہم اس واقعے پر اوکمز ریزر کا اصول لاگو کریں، جس کا مطلب ہے کہ سب سے سادہ وضاحت ہی عام طور پر درست ہوتی ہے، تو ہم سمجھ سکتے ہیں کہ ان پر کسی بہت بڑے انوائرمنٹل شوک کا اثر ہوگا۔ اسے سمندر کی شدید گہرائیوں میں ملنے والی اینگلو فش کی مثال سے سمجھیے۔ اگر اس مچھلی کو لو پریشر والی سطح پر لایا جائے نا تو اس کا جسم لٹرلی پھٹنے لگتا ہے۔ بالکل اسی طرح یجوج اور ماجوج کے جسم ہزاروں سال سے زمین کے شدید دباؤ اور اندھیروں کے عادی ہو چکے ہیں۔ جب وہ سطح زمین پر آئیں گے تو یہاں کا ایٹماسفیرک پریشر اور الٹرا وائلٹ روشنی ان کے لیے زہر بن جائے گی، اور ان کے جسم اس اچانک تبدیلی کی وجہ سے انفیکشن کا شکار ہو جائیں گے۔ ان کی اچانک موت کے بعد پوری زمین ان کی لاشوں اور بدبو سے بھر جائے گی۔ پھر زمین کو پاک کرنے کے لیے عظیم الجثہ پرندے نمودار ہوں گے جن کی گردنیں اونٹوں کی طرح لمبی ہوں گی۔ یہ ان لاشوں کو اٹھا کر وہاں پھینک آئیں گے جہاں سورج طلوع ہوتا ہے۔ اگر آپ کو ایسی مخلوق کا تصور کرنا ہو تو پری ہسٹورک اڑنے والے ڈائناسور کویٹزالکواتلس کو دیکھیے، جن کا ونگ سپین 40 فٹ تھا۔ قدرت ایسی عظیم تخلیقات کرنے پر مکمل قادر ہے۔ اس عالمگیر تباہی کے بعد ایک انتہائی عجیب ایکولوجیکل شفٹ یعنی ماحولیاتی بدلاؤ آئے گا۔ گھاس اور چارہ نہ ہونے کی وجہ سے فاقے کے شکار جانور یاجوج اور ماجوج کی بقیات کھا کر انتہائی فربا ہو جائیں گے۔ گھاس کھانے والے جانوروں کا اچانک گوشت خور بن جانا کوئی افسانہ نہیں ہے۔ اسکاٹ لینڈ کے رم آئلینڈ کی بھیڑوں کا پرندے کھانا یا انڈیا کی ایک گائے کا 48 مرغیاں کھا لینا اس بات کا ٹھوس سائنٹیفک ثبوت ہے کہ شدید حالات میں ہربیورز اپنی ڈائٹ مکمل طور پر بدل سکتے ہیں۔ آپ آنے والے وقت کا اندازہ اس بات سے لگائیں کہ اس عظیم لشکر کے چھوڑے ہوئے لکڑی کے کمان، تیر اور ترکش اتنی بڑی مقدار میں موجود ہوں گے کہ بچ جانے والے لوگ انہی ہتھیاروں کو آگ جلانے کے لیے پورے 7 سال تک ایندھن کے طور پر استعمال کریں گے۔ پورے 7 سال! یہ اس بات کا اشارہ ہے کہ دنیا ایک بالکل ہی نئے سانچے میں ڈھل چکی ہوگی۔ پھر زمین کی آخری اور مکمل صفائی کا وقت آئے گا۔ ایک نہ رکنے والی بارش شروع ہوگی جو مسلسل 40 دن تک پوری دنیا پر برسے گی۔ یہ پانی زمین سے ہر طرح کی نجاست اور خون اس طرح دھو دے گا کہ زمین بالکل ایک شفاف آئینے کی طرح چمکدار ہو جائے گی، بالکل نئے آغاز کے لیے تیار۔ اس دھلائی اور پاکیزگی کے بعد ایک عجیب اور حیرت انگیز دور کا آغاز ہوگا جہاں زمین اپنی آخری اور بہترین برکت اگل دے گی۔ ایسی عظیم نباتات اگے گی جس کا ہم تصور بھی نہیں کر سکتے۔ سوچ کے دیکھیں، ایک انار اتنا بڑا ہوگا کہ لوگوں کا ایک بڑا گروہ اسے کھا کر پیٹ بھر لے گا اور اس کے چھلکے کے سائے میں لوگ بیٹھ سکیں گے۔ ایک گائے کا دودھ پورے قبیلے کو پال لے گا۔ یہ امن اور کثرت کا ایک بہت ہی خوبصورت دور ہوگا۔ تو اس سب کا سب سے اہم نقطہ کیا ہے؟ ہم اس گفتگو کو حضرت ذوالقرنین کے چوتھے سفر کی اس کہانی پر مکمل کرتے ہیں جہاں ان کی ملاقات ایک ایسی قوم سے ہوئی جہاں نہ کوئی حاکم تھا، نہ کوئی غریب اور نہ ہی لالچ یا بغض۔ ان لوگوں نے اپنی موت کو یاد رکھنے کے لیے اپنے گھروں کے دروازوں پر قبریں کھود رکھی تھیں۔ تو آخر میں سب سے بڑا سوال ہم سب کے لیے یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر ہم جانتے ہیں کہ دنیا کا انجام طے ہے تو آج ہم مل کر کیسی دنیا تعمیر کر رہے ہیں؟ کیا ہم واقعی ایک بے غرض زندگی کی طرف بڑھ رہے ہیں یا صرف ان فانی چیزوں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں؟ یہ سچ میں ہم سب کے لیے سوچنے کا مقام ہے۔